راجا آقا داتا تجھی سے عشق نبی کا ہمیں جنون ملا تجھی سے عشق نبی کا ہمیں جنون ملا تیری رگوں میں ہمیں مرتضیٰ کا خون ملا قسم خدا کی تیرے نام میں وہ برکت ہے ادھر یا خواجہ کہا اور ادھر سکون ملا قسم خدا تیرے نام میں وہ برکت ہے ادھر یا خواجہ اور ادھر سکون اے فلسفی نہ بات کر مجھ سے فضول کی کہتا رہوں گا بات ہمیشہ اصول کی فتوے کا ڈر ہے مجھ کو ناصولی کا ڈر ہے چاند اجمیر سے تو آتی ہے خوشبو رسول کی فتوے کا ڈر ہے فلسفینہ بات کر مجھ سے فضول کی کہتا رہوں گا بات ہمیشہ اصول کی فتوے کا ڈر ہے مجھ کو ڈر ہے چاند اجمیر سے تو آتی ہے خوشبو رسول کی کیا بتائیں تمہیں غریب نواز کے دیوانوں کی آواز نہیں آ رہی ہے کیا بتائیں تمہیں کیا ہے اجمیر میں کیا بتائیں تمہیں
اے ہم فقیروں کا ہم مریدوں کا کعبہ ہے اجمیر ہم مریدوں کا اسے با خدا مینا میں کیا بتاؤں خواجہ کی نسبت سے کیا ملا ہم غریبوں کا
مانگا اسے با خدا مینا ولیوں کے سہنے گلشن سے ولیوں کے سہنے گلشن سے لوبان کی خوشبو آتی ہے اور گلشن کے ہر غنچے سے ایمان کی خوشبو آتی ہے سبحان اللہ بول دیجئے گا دیوانو سبحان اللہ بول دیجئے گا الحمدللہ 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 ولیوں کے سہنے گلشن سے لوبان کی خوشبو آتی اور گلشن کے ہر غنچے سے ایمان کی خوشبو آتی سبحان اللہ کیا خوشبو ہے سبحان اللہ کیا خوشبو ہے ایمان کو مہکا دیتی ہے ایمان کو مہکا دیتی ہے خواجہ کے مقدس راضے سے قرآن کی خوشبو آتی ہے ہم غریبوں کا تاجداروں کا آقا ہے اجمیر صدقہ بٹتا نبی کا ہے اجمیر Thank you.
मंगतों का सारे मंगतों का दाता है अजमेर में सारे मंगतों का दाता है अजमेर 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 दाता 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 सारे मुसलमान भाई बैठे हैं तो इसी महफिल में हमारे हिंदू हिंदू भाई भी बैठे हैं और मेरे आका के दर पे गरीब नवाज के दर पे चाहे हिंदू जाए चाहे सिख जाए चाहे कोई क्रिश्चियन जाए चाहे मुसलमान जाए सबकी झोली भरती है। आप सबकी मुरादें पूरी करते हैं। जो वहाँ का मंजर है कि हसीन अमन सुकून की फजा दिखाई दी खुदा है मेहरबान शाने खुदा दिखाई दी। तुम्हारे दर पे हमने देखा हिंदू मुस्लिम को तुम्हारे दर पे हमें एकता दिखाई दी। गरीब नवाज के दर पे सभी की मुरादें पूरी होती हैं। ये शेर जो पढ़ने जा रहा हूँ मैं अपने हिंदू भाइयों से भी और सभी हजरात से खास तवज्जो चाहूंगा। सुनिएगा क्या बात है सुभानअल्लाह। सर झुकाते हैं शेखो ब्रह्मन वहाँ सर झुकाते हैं शेखो ब्रह्मन वहाँ सर झुकाते हैं शेखो। दोस्तों गरीब नवाज के दरबार में एक जैन साहब करके थे हैं और उनकी शादी को पूरे 30 वर्ष गुजर गए थे और जितने भी हमारे पाकिस्तानी जायरीन अजमेर शरीफ पहुँचते हैं सबका इंतज़ाम वही करते हैं। जो प्रोग्राम होने होते हैं उन्हीं के हाथ में रहते हैं। 30 बरस बाद जब गरीब नवाज में उन्होंने जाकर दुआ मांगी गरीब नवाज दूर दूर से आपके कदमों में लोग आते हैं। मैं आपके शहर का रहने वाला और अभी तक मायूस हूँ मुझे औलाद चाहिए मेरी झोली भर दीजिएगा। बाखुदा आप यकीन करें आज उनका बच्चा तकरीबन 16-17 बरस का हो गया। कमाल मेरे गरीब नवाज का करम। तवज्जो तवज्जो। सर झुकाते हैं हिंदू मुसलमान वहाँ सर झुकाते हैं हिंदू मुसलमान वहाँ सर झुकाते हैं हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान वहाँ सारे भारत का राजा है अजमेर सारे भारत का राजा है अजमेर सारे भारत का राजा है हक मोई भारत का राजा है अजमेर।
بہت بہت شکریہ مہربانی ذرا نوازی ذرا نوازی ذرا نوازی بہت بہت شکریہ